नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी ईद आ रही है, बकरा ईद जिसे कहते हैं हम, और ईद उल अज़हा भी कहते हैं। इस पर कुर्बानी करने का हुक्म दिया गया है। अब यहाँ पर भी उलमा जो हैं वो आपस में मुत्तफ़िक नहीं हैं। तमाम उलमाए कराम अपने अपने फ़िरक़ों से अपने अपने लोगों को ये हदायत कर रहे हैं कि वो बद मज़हब की जो कुर्बानी किया हुआ गोश्त है वो ना खाएं। और जब ये तमाम फ़िरक़े इंजीनियर के ख़िलाफ़ होते हैं तो फिर ये मुत्तफ़िक हैं। बकाया आपको दिखाऊं कि ये लोग एक दूसरे के किस कदर ख़िलाफ़ हैं और ये एक दूसरे को क्या क्या कहते हैं, काफ़िर तक डिक्लेयर करते हैं। हालांकि मुसलमान को काफिर सिफ्त कहा जा सकता है उसकी बुराइयों, उसकी मुनाफत की वजह से, लेकिन अगर हम कहें कि वो काफिर है तो ये कहना गुनाह है। लेकिन ये लोग देखें क्या क्या एक दूसरे को कह रहे हैं। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। के जानवर में जो हिस्सा डालना है वो अहले ईमान का, मोमिनीन का, मुशरिक ना हो, वो कब्र का पुजारी ना हो, वो कब्रों का तवाफ करने वाला ना हो, वो या अली मदद या रसूल अल्लाह मदद के नारे लगाने वाला ना हो। वहाबी के हाथ का ज़िबा हुआ बिल्कुल सूअर की तरह हराम है। तो अब यहाँ होता ये है कि कुछ बद मजहबों के घर से भी गोश्त वगैरह आ जाता है, जैसे वहाबी वगैरह आस पड़ोस में होते हैं तो उनके वहाँ से गोश्त आ जाता है, तो उनके वहाँ के गोश्त को अलग रखना चाहिए और उनके वहाँ का गोश्त वापस किसी वहाबी यानी उन्हीं के फिरका बातिला के घर में भिजवा देना चाहिए कि खबीस माल को खबीस लोग खाएंगे तो उसमें कोई एतराज वाली बात नहीं है। मसला यही है कि सातों के सात हिस्से जो हों वो सब के सब मुसलमान होने चाहिए जिनके नाम से कुर्बानी है। हमारे अहले सुन्नत वल जमात के उलमा ने वहाबिया, दयाबना, अहले हदीस, शिया वगैरह को अहले सुन्नत वल जमात से खारिज माना है, इनको काफिर और मुर्तद माना है कि वो अहले सुन्नत वल जमात के हिस्सों में हरगिज हरगिज किसी वहाबी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया वगैरह को शरीक ना करें, नहीं तो आपकी कुर्बानी बर्बाद हो जाए। ये वो उलमा हैं जो कहते हैं जी इंजीनियर साहब ने आके फितना खड़ा किया। हम लोग तो बिल्कुल आपस में शीरो शक्कर थे, आपको नजर आ गया। बल्कि वो लाहौर के एक मौलाना ने कहा था कि बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस एक तस्बीह में परोया हुआ इत्तेहाद बन चुका है। हमारे मुतालबात आपके सामने हैं। हम आपको बारहा ये कह चुके हैं कि अहले हदीस, देवबंदी और बरेलवी इत्तेहाद एक तस्बीह की तरह हो चुका है, एक कुव्वत और ताकत बन चुका है। लाग पता क्या है ना तनु, कोई तस्बीह में नहीं परोया हुआ। उसका जवाब तो खैर उनके उस बयान के कुछ अरसे बाद ही आ गया था, जब बादशाही मस्जिद के बाहर इसके जवाब में बरेलवी मौलाना ने कहा था कि जी छड़ दो वाबियां दी अजान दा के एहतराम, वाबियों की अजान का क्या एहतराम, एते सूरा ने सूर ने कहना उन्हें बड़े का इखलास मंगो तो बड़े बड़े लोग हम गदावां नु खैर पा ही देंगे। चलो जी चलिए, ओ भाभियां दी अजान इधर केड़ा दे ये दसूर चल चलिए। यानी जिस तरह सूअर नजस जानवर है ना, इस तरह इंसानों में सूअर से भी बढ़ के अगर कोई सूअर है तो ये है, या इससे भी आसान अगर मैं तशरीह करूं कि जो सूअर यानी खिंजीर की कम्युनिटी है ना, वो भी जिसे सूअर समझेंगे ना, हाँ वो वहाबी है। और वहाबी जब बरेलवी कह रहा हो तो इससे मुराद देवबंद और अहले हदीस दोनों है, क्योंकि वो बादशाही मस्जिद देवबंद के पास है, अहले हदीस के पास नहीं है, लिहाजा उन्होंने उनको वहाबी कहा। अगर वो उनको वहाबी कह रहे हैं तो जो अहले हदीस हैं तो वो आप समझ लेंगे। वो सियालकोट के एक मौलाना थे, वो तकरीर में उनसे पूछा गया कि ये बताएं कि आप कहते हैं देवबंदी भी वहाबी हैं और अहले हदीस भी वहाबी हैं, इन दोनों में फर्क क्या है? उन्होंने कहा कि जी एक कुत्ता है ना, ये तो हो गया देवबंदी, और अगर उस कुत्ते के कान भी काट दिए जाए तो ये वहाबी हो गए, यानी अहले हदीस। वो वहाबी देवबंदी और ये वहाबी अहले हदीस, ये इनके आपस में प्यार मोहब्बत है, वो आपको पता है। और ये जो कुर्बानी वाला इशू जो जिसके ऊपर सारा दंगा फसाद हुआ है, इनकी बकायदा जिम्मेदार उलमा की वीडियोस मौजूद हैं। वो जो एक लाल रुमाल वाले हैं सऊदीया के अंदर, उनकी बकायदा वीडियो मौजूद है कि ये जो कलमा गो मुशरिक हैं वो बरेलवियों की तरफ ही इशारा कर रहे हैं। अगर इनमें से किसी ने कुर्बानी में हिस्सा डाल दिया अहले हदीस के साथ तो सारी कुर्बानी जाया होगी जी।
قربانی کے جانور میں جو حصہ ڈالنا ہے وہ اہل ایمان کا، مومنین کا، مشرک نہ ہو، وہ قبر کا پجاری نہ ہو، وہ قبروں کا طواف کرنے والا نہ ہو، وہ یا علی مدد یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگانے والا نہ ہو۔ اور اس کے مقابلے پہ بریلویوں نے تو کہا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے وہابیوں کو مرتد ڈکلیئر کیا ہوا ہے، ان کی قربانی ضائع ہے، اور اگر انہوں نے ہمارے ساتھ کہیں حصہ ڈال دیا تو ہماری قربانی بھی فارغ ہے۔ وہابی کے ہاتھ کا ذبح ہوا بالکل سور کی طرح حرام ہے۔ تو اب یہاں ہوتا یہ ہے کہ کچھ بد مذہبوں کے گھر سے بھی گوشت وغیرہ آ جاتا ہے، جیسے وہابی وغیرہ آس پڑوس میں ہوتے ہیں تو ان کے وہاں سے گوشت آ جاتا ہے، تو ان کے وہاں کے گوشت کو الگ رکھنا چاہیے اور ان کے وہاں کا گوشت واپس کسی وہابی یعنی انہی کے فرقہ باطلہ کے گھر میں بھجوا دینا چاہیے کہ خبیث مال کو خبیث لوگ کھائیں گے تو اس میں کوئی اعتراض والی بات نہیں ہے۔ مسئلہ یہی ہے کہ ساتوں کے 7 حصے جو ہوں وہ سب کے سب مسلمان ہونے چاہیے جن کے نام سے قربانی ہے۔ ہمارے اہل سنت والجماعت کے علماء نے وہابیہ، دیابنا، اہل حدیث، شیعہ وغیرہ کو اہل سنت والجماعت سے خارج مانا ہے، ان کو کافر اور مرتد مانا ہے کہ وہ اہل سنت والجماعت کے حصوں میں ہرگز کسی وہابی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ وغیرہ کو شریک نہ کریں، نہیں تو آپ کی قربانی برباد ہو جائے گی۔ یعنی یہ ویڈیوز پہلے سے موجود ہیں، وہ کوئی نئی بات نہیں انہوں نے کی ہے، آلریڈی ان کے یہ عقائد ہے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر اگر ہم بات کریں حسام الحرمین کی، المہند علی المفند کی، احکام شریعت کی، اور البریلویہ کتاب کی، تو یہ سارے فرقے ایک دوسرے کو بہت پہلے اسلام سے خارج کر چکے ہیں۔ حسام الحرمین میں احمد بریلوی صاحب نے 1905 میں یہ کتاب لکھی، جس میں انہوں نے ڈکلیئر کیا علماء دیوبند کے حوالے سے کہ یہ سب کے سب مرتد یعنی واجب القتل اور اسلام سے خارج ہے۔ اور اس کے جواب میں 1906 میں جب المہند علی المفند دیوبند نے لکھی تو انہوں نے کہا کہ یہ جو بریلوی ہیں اور ان کی پوری جماعت انکلوڈنگ ان کے امام کے، یہ ایک شیطانی لشکر ہے جو ہم پر حملہ آور ہوا ہے۔ علماء دیوبند رضی اللہ عنہم پر 14ویں صدی کے مولویوں کو رضی اللہ عنہم لکھا، جیسا کہ انبیاء پر شیاطین حملہ آور ہوتے تھے، یعنی انبیاء پر جو شیاطین حملہ آور ہوتے تھے وہ مسلمان نہیں ہوتے تھے، کافر شیاطین، یعنی کافر ڈکلیئر کر دیا۔ پھر یہی لاہور کا مولوی وہابی کہتا تھا نا کہ جی انجینئر صاحب ایویں کہتے ہیں کہ جی ہم ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے، اور میں نے ان کو چیلنج دیا تھا کہ کوئی بریلوی، کوئی اہل حدیث، کوئی دیوبندی کیٹاگوریکل سٹیٹمنٹ مجھے دے دے، ہمارے سوا سارے فرقے اگرچہ گمراہ ہیں لیکن جن عقیدوں پر قائم ہیں، انہی عقیدوں پر اگر انہیں موت آ گئی تو ایک نہ ایک دن اپنا عذاب بھگت کے جنت میں چلے جائیں گے۔ کوئی آج تک تیار نہیں ہوا، کیونکہ وہ دنیا میں عذاب کاٹے گا اپنے علماء اور اپنی عوام کا اگر یہ بات کرے گا۔ تو یہ وہابی ایک مولوی نے گلے پھاڑ کر کہا تھا کہ جا تیرا یہ بھی میں اعتراض دور کرتا ہوں، کوئی بریلوی ہو، کوئی دیوبندی ہو، کوئی اہل حدیث ہو، اگر شرک نہ کرتا ہو، ہم دیوبندیوں کو بھی مسلمان سمجھتے ہیں، بریلویوں کو بھی سمجھتے ہیں، جا دفع ہو جا، آج کے بعد اب دین کی بات نہ کر۔ جاتے اس چیلنج کا بھی جواب دیتا ہوں، کوئی بریلوی ہو، کوئی دیوبندی ہو، کوئی اہل حدیث ہو، اگر انہوں نے اللہ کی ذات کے ساتھ شرک نہ کیا ہوگا، اپنے گناہوں کو بھگت کے جنت میں چلا جائے گا۔ ہاں تو پھر ہم ان کو کہتے ہیں کہ ماموں پارٹی۔ بریلوی بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر کوئی وہابی ہو، چاہے کان کٹا ہو یا پورے کانوں والا ہو، یعنی دیوبندی ہو یا اہل حدیث ہو، اگر گستاخ رسول نہ ہو تو ایک نہ ایک دن وہ بھی جنت میں چلا جائے گا۔ یہ جو شرائط لگا رہے ہیں نا، اسی کے اندر تو قیامت مضمر ہے، کیونکہ اہل حدیث اپنے سوا باقیوں کو مشرک سمجھتے ہیں اور بریلوی اپنے سوا باقیوں کو گستاخ رسول سمجھتے ہیں۔ اس طرح سٹیٹمنٹ نہیں لکھنی جس طرح ہم بتا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے ان کے جو چہرے تھے نا میک اپ زدہ، ان پہ گرم تولیہ پھیر دیا ہے۔ ہمیں پتا ہے کہ ان سے کس طریقے سے سٹیٹمنٹ، ویسے تو اس کے آگے وہ بھی ہونا چاہیے کہ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو ایک ہی مجلس میں میری ساری بیویوں کو جو ڈکلیئرڈ ہیں، جو انڈکلیئرڈ ہیں، ہاں اتنی طلاقیں۔ ناظرین، آپ نے سنا تمام فرقوں کے علماء کرام کے کلپس آپ نے سنے، یہ لوگ ایک دوسرے کو کیا کیا کہتے ہیں، ایک دوسرے کی قربانی کہتے ہیں کہ یہ قبول ہی نہیں ہے، اور انجینئر صاحب نے پھر ان کو کیا کیا کہا ہے اور ان کو کس طرح سے ہائی لائٹ کیا ہے، سن کر مزہ آ گیا۔ یہ چیزیں ہیں جو انجینئر صاحب کی ان کو چبھتی ہیں، لیکن یہ
परले दर्जे के ढीठ और झूठे लोग हैं, क्योंकि ये मुनाफिक है। जो इस्लाम का दुश्मन है वो दूसरों का दुश्मन तो खुद ही बनेगा, इस्लाम पर चलने वाले का दुश्मन भी होगा। वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने बापों को अक़ीदों को मानने वालों को ये ठीक कहते हैं, बकाया जो हैं वो एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं मानते, मुसलमान ही नहीं मानते। आपका इस बारे में क्या ख्याल, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम।